काफ़ी का दौर दौरा है। खुसूसन वतन अजीज़ पाकिस्तान का शहर कराची पिछली 3 दहाइयों से मुसलसल नामुस्तबे हालात का शिकार है। रशीद साहब का ताल्लुक कराची से। ये वो शहर है जहाँ मैंने होश संभाला और परवान चढ़ा, जिससे मेरी माजी की यादें वाबस्ता हैं और जिसके हाल से वाकिफ रहना ऐन हुक्म वतनी का तकाज़ा है। ये ख्यालात रशीद साहब के मेरे भी गोया कि जिस्म यहाँ और रूह अब भी वहाँ के गली कूचों में सरगर्दा है, ज़्यादा वहाँ के वाक़यात और हालात की शिद्दत को महसूस करके शायरी को इज़हार ख्याल बनाना ही तमानियत खातिर तबा के लिए ज़रूरी समझता हूँ। ये रशीद शेख साहब के ख्यालात हैं जो सन 2000 में उन्होंने एक मैगजीन को इंटरव्यू देते हुए कहे। और रशीद शेख साहब को ही ये एजाज़ हासिल है कि 6 नवंबर 1999 को उनके पहले मजमुए कलाम शहर सुखन की तारुफी तकरीब बज़्म सुखन के ज़ेर एहतमाम ईस्ट वेस्ट यूनिवर्सिटी मिशिगन शिकागो में हुई। और इस तरह ये उर्दू की शिकागो में पहली शायरी की किताब है जिसकी तकरीब अमेरिका की किसी यूनिवर्सिटी में मनक़िद हुई। दो के ईस्ट वेस्ट यूनिवर्सिटी हमारे लिए घर की मुर्गी दाल के बराबर है, लेकिन बहरहाल वो अमेरिका की एक यूनिवर्सिटी है और हमें एशियन के लिए बड़े फख्र की बात है कि 40 साल से वो यूनिवर्सिटी अब अपने काम में रवा दवा है और वहाँ से तालिब फारूक तहसील होके निकलती है। और उस यूनिवर्सिटी में रशीद साहब की किताब की तकरीब रहनुमाई हुई। ये एजाज़ भी रशीद साहब को हासिल है। उर्दू ज़बान, उर्दू अदब और शायरी से मुताल्लिक़ इसी इंटरव्यू में शेख साहब इन मालूमात को बस 25-30 बरस का मामला बताते हैं। कुछ नाउमीदी सी जाहिर करते हैं यानी ज़बान के बारे में और इन अदबी प्रोग्रामों के बारे में, मगर आखिर में कहते हैं कि मेरा यकीन है कि उर्दू एक ताकतवर ज़बान है जो आसानी से नहीं मिट सकेगी। उर्दू को अब दुनिया की 5 बड़ी ज़बानों में शुमार किया जाता है। शुक्रिया रशीद साहब। भारत उर्दू का सफ़र जारी और सारी है। मुशायरे, अदबी महफिलें, कॉन्फ्रेंसें, कुतुब का उजरा, मुसन्निफीन की पजीराई, शोरा के साथ शामों और बैरून मुल्क से आने वाली के साथ महफिलें शिकागो में बड़े ज़ोर शोर से जारी हैं। शेख साहब के बारे में उनके तमाम दोस्तों ने मुख्तलिफ गोशों पर रोशनी डाली। शेख साहब की दूसरी तसनीफ कड़वी मिठास, जो कि उनके कालमों और मज़ामीन का मजमुआ है, जो शिकागो के मुशायरों, अदबी तकरीबात, पाकिस्तानी कम्युनिटी की रुदात और शख्सियत के अहवाल और कदो काट के तफसीली पोस्टमार्टम है। जिस शख्स को शिकागो की अदबी तारीख के बारे में मालूम करना हो, पाकिस्तानी कम्युनिटी के बारे में जानना चाहिए, वो शेख साहब की कड़वी मिठास यहाँ से खरीद कर पढ़े। और मेरे इल्म के मुताबिक उनका आखिरी तवाकुन उनका आखिरी तवाकुन कालम जज्बा पोस्ट शिकागो के 9 सितंबर 2011 के शुमारे में शाया हुआ था। उसके बाद से मैंने शेख साहब की कोई नसरी तहरीर नहीं देखी, कहीं छपी हो तो मैं लाई नहीं। शेख साहब तस्वीर करेंगे। इनकी तीसरी किताब तरह तरह, जो कि नाम की मुनासबत से तरह कलाम पर मुश्तमिल है, उर्दू अदब में मुशायरे की रिवायतों के अमीन, पुख्ता कलाम, मुहज़्ज़िब और रख रखाव के पाकिस्तानियत के अलमबरदार रशीद शेख की चौथी तसनीफ बनाम दीवान शेख नहीं पढ़ सकता तो दीवान शेख आपके सामने आने वाली है। और किसी भी शायर, अदीब और मुसन्निफ को खिराज अक़ीदत पेश करने का सबसे बेहतरीन और तहजीबी तरीका ये है कि उसके खूने जिगर से लिखी हुई जो किताब है उसे आप खरीदें, खरीद कर खुद भी पढ़ें, लुत्फ़ अंदोज़ हैं कलाम से भी, और अपने पैसे खर्च करने वाले पैसों से आप उर्दू अदब, उर्दू ज़बान और मुसन्निफ की हौसला अफजाई करें। किताब रशीद साहब की चारों यहाँ मौजूद हैं। शेख साहब ने उनकी कीमत बहुत रियायती रखी है, इतनी कि 2 काफ़ी उसके अंदर आएंगे, इससे ज़्यादा नहीं। तो लिहाजा किताब का बंडल यहाँ से खरीदें, खुद भी ले, घर पे भी रखें और तोहफे में भी अपने रिश्तेदारों को दें। यहाँ से किताब वापस ना जाए तो यही रशीद साहब को जो है वो खिराज अक़ीदत है। मैं शेख साहब को उनकी चौथी किताब की अशात पर दिली मुबारकबाद देता हूँ और शेख साहब के अशार पर बस इसको बस करता हूँ कि मुस्कुराते हुए वो आज मिले हैं हमसे, इतना जीने का सहारा है कि जी चाहे है, तुम्हारे इश्क में एक जाने जाना, बहुत खोया है पाया नहीं है, और फिर उधर से इधर से
ادھر سے ادھر سے وہ منزل پہ پہنچے نہ جانے کدھر سے، حساس دل و طبیعت کے مالک رشید شیخ کو دل کی مبارکباد کے ساتھ شکریہ۔ ہمیں دعوت دوں گا شیخ رشید صاحب کے بیرینہ پاکستانی کمیونٹی کے ساتھی، پریڈوں کے ساتھی، اپنے مہمان اعزازی جناب یاسین چوہان صاحب کو۔ یاسین چوہان صاحب بہت عرصے سے محفلوں سے ذرا دور ہیں، لیکن آج ہماری خصوصی درخواست پہ وہ یہاں تشریف لائے اور مہمان اعزازی بننے کے لیے انہوں نے بڑی پس و پیش کی، لیکن ہم نے انہیں گھیر لی۔ شروع اللہ پاک کے بابرکت نام سے جس نے آسمانوں کو بلندیاں اور سمندروں کو گہرائیاں عطا کی۔ شیخ صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، ماشاءاللہ 50 سال سے سیاسی، مذہبی، ادبی اور شاعری کے جو کلام لکھتے ہیں، کتابیں انہوں نے لکھی ہیں، ان سے سبھی لوگ واقف ہیں۔ شیخ صاحب کے ساتھ میرا تعلق 2001 میں شروع ہوا تھا، جب یعقوب صاحب آگے ہیں، he was the chairman for the parade۔ پھر 1989 میں جو پریڈ کی مشیگن ایوینیو پہ، وہ ایک بہت بڑا کارنامہ تھا۔ ہر ملک ہر بندہ اپنے ملک کے لیے وہ کام کرتا ہے، اپنے ملک کے نام کو بلند کرنے کے لیے کام کرتا ہے، اور وہ جو کام شیخ صاحب کے حصے میں ہے وہ سب لوگ جانتے ہیں، اور اس کا کریڈٹ بھی شیخ صاحب کو ہی ہے کہ شیخ صاحب 1989 سے لے کے آج تک انہوں نے ہماری رہنمائی کی، اور شیخ صاحب نے 2007 میں اس وقت بھی ہمارے کولیگز صادر علی بختیاری صاحب چیئرمین تھے، جب شیخ صاحب کو بابائے پریڈ کا خطاب دیا گیا، ان کو شیلڈ دی گئی، اس کے بعد 2022 میں بھی ہم نے شیخ صاحب کو اس خطاب سے نوازا اور ان کو پبلک کے سامنے شیلڈ دی گئی۔ تو میں کہتا ہوں کہ شیخ صاحب کے لیے ایک دعوت تالیاں بجا دیں۔ اس سے پہلے بے شمار ہمارے بڑے بھائی مفتی اکرم رشید صاحب، حبیب اللہ خان صاحب، ڈاکٹر اشرف مرزا صاحب، طلعت رشید صاحب یہاں موجود ہیں۔ سید عمر صاحب نے اپنے ملک کے لیے کام کیے، ہم ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور میں یہ بھی عرض کرتا ہوں کہ ہمیں ان کی زندگیوں میں ان کو عزت دے دینا چاہیے، ان کو کریڈٹ دے دینا چاہیے۔ ہمیں عموماً یہ ہے کہ ہم جب دنیا سے چلے جاتے ہیں حضرت نقوی صاحب تو پھر ان کی یاد میں پروگرام کرتے ہیں۔ حضرت رشید صاحب ماشاءاللہ ابھی بھی یہ کام کر رہے ہیں اور بڑے زور شور سے کر رہے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ان لوگوں کو ریکگنائز کریں کمیونٹی میں، ان کو لے کے اور ان کو عزت بخشیں۔ شیخ صاحب آپ کی کتابیں ماشاءاللہ میں نے پڑھی ہے، اور آپ کی کتابوں کا ایک شعر ہے، میں وہ بھی پڑھوں گا یہاں پہ آخر میں، لیکن اس کے علاوہ شیخ صاحب نے میرے والدہ یہاں پہ 2007 میں آئی تھی، آج اللہ تعالیٰ ان کو بڑی رحمت عطا کرے۔ انہوں نے 2007 میں ان کے اعزاز میں کچھ اشعار کہے تھے۔ حضور صاحب آپ پتہ نہیں موجود تھے، اس کو لکھتے ہیں، بے شمار لوگ وہاں پہ موجود تھے مانٹی ہال میں، تو وہ ایک تھا کہ ماں کی عظمت کو سلام۔ یہ آپ نے کبھی سنے نہیں ہوں گے شعر اشعار، نہ یہ کسی کتاب میں ہے۔ میں گزارش کروں گا کہ ان کو بھی کسی اگلی کتاب میں ضرور شامل کرے۔ یہ چند اشعار میں پڑھتا ہوں، ماں کی عظمت کو سلام کو انہوں نے مجھے لکھ کے دیے تھے۔ منگتا ہے پر محبت ماں کی عظمت کو سلام، پاؤں کے نیچے ہے جنت ماں کی عظمت کو سلام، خون سے اپنے جگر کہ جس نے پالا ہے ہمیں، ہے عنایت اور شفقت ماں کی عظمت کو سلام، گود میں سیکھا ہے جس کے ہم نے جینے کا سبق، زندگانی کی حقیقت ماں کی عظمت کو سلام،
شمع انسان ہے فروزان جس کے دم سے دہر میں. یہ ماں کے بارے میں سب. نسل انسان کی ضمانت ماں کی عظمت کو سلام. یہ درخشندہ یہ دنیا آج آتی ہے نظر ماں کے بچوں کی ہے محنت ماں کی عظمت کو سلام. بیگم زرینہ والدہ یاسین چوہان کی ہے جشن ہے یہ پیش خدمت ماں کی عظمت کو سلام. بس ہمارے جان و دل قربان اپنی ماں پہ ہیں. شیخ نے لکھی صداقت ماں کی عظمت کو سلام. شیخ صاحب یہ آج میرے پاس ہے اور آخر میں یہی کہوں گا کہ وہ ایک میاں محمد صاحب کا شعر ہے. رنم سے پڑھوں آخری شعر پڑھوں. تیری اوٹ اپنا خدایا اور نہیں کچھ سجدہ اور جس دیوے تو آپے بالے وہ کسے تھی بجدا. یہ شیخ صاحب کی اچھا ہے. تھینک یو ویری مچ. شیخ صاحب کا ٹائم جی محفل ماشاءاللہ سے بڑے زوروں میں جاری. کچھ لوگ شخصیت کے اعتبار سے ایسے ہوتے ہیں کہ جب وہ کسی محفل میں آتے ہیں بلکہ ہر جس محفل میں جاتے ہیں وہاں پہ سرپرستی فرماتے ہیں اور ان کا شمار پاکستانی کمیونٹی کے ہر موقع پر سرپرستوں میں شامل ہوتا رہتا ہے. اور اسی کے لیے اقبال نے کہا ہے کہ نگاہ بلند سخن دل نواز جا پرسوز یہی ہے رخت سفر امیر کارواں کے لیے. پاکستانی کمیونٹی کے تمام مراحل پر اور اس تاریخ پر اگر کوئی شخص حاوی ہے تو وہ ہمارے درمیان اپنے قیمتی وقت سے وقت نکال کے یہاں آیا ہمارے لیے چند لمحات وقت کیے ہیں. میں راجہ یعقوب صاحب کو گزارش کروں گا کہ وہ چند خیالات کریں. راجہ یعقوب صاحب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاحب صدر اور معزز خواتین و حضرات میرے بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم. آج میں کسی اور پروگرام میں موجود تھا اور میں یہ سوچ رہا تھا کہ شاید لیٹ ہو جاؤں گا اور شیخ صاحب سے معلوم کر لوں یا نہ جاؤں. لیکن بعض دوست ایسے ہوتے ہیں کہ جو آپ کے دل میں ہمیشہ ہوتے ہیں اور آپ کی سوچ میں ان کے ساتھ آپ ایک لمبا سفر ہوتا ہے. جب آپ گزارتے ہیں تو آپ ان کو بھول نہیں سکتے. ہمیشہ اپنے ساتھ اپنے خوابوں میں اپنے جو بھی پروگرام ہوتے ہیں اس کو آپ کو یاد رکھتے ہیں. اسی سلسلے میں شیخ صاحب کی یہ کتاب کی رنمائی دیوان شیخ کے سلسلے میں حاضر ہوا ہوں اور مجھے یہ جان کر بہت خوشی ہوئی ہے کہ شیخ صاحب نے اپنا جو تخلیقی کام ہے جو ادب کی دنیا میں تخلیقی کام ہے انہوں نے اس عمر میں بھی اور صحت میں بھی جاری رکھا ہوا ہے. یہ انتہائی ایک خوشی کی اور انتہائی ایک حوصلہ افزائی کی بات ہے ہمارے نوجوان نسل کے لیے بھی اور ہمارے پرانے دوست ہیں کے لیے. شیخ صاحب سے میرا پہلا تعلق میں دسمبر 1990 میں شکاگو میں آیا تھا اور امریکن اسلامی کالج میں پاکستان ڈے کا پروگرام تھا. میں اس میں رابطہ نے شرکت کی اور میں نے شیخ صاحب سے عبداللہ خان صاحب اور باقی ہمارے جو اکابرین ہیں ہمارے دوست ہیں ہماری کمیونٹی کے سر سے ملاقات ہوئی. کچھ ماشاء اللہ شیخ صاحب بڑے جنگ سے آج تو ہم بوڑھے ہو گئے اور یہ بھی بوڑھے ہو گئے. تو 1990 سے 91 سے ہمارا یہ تعلق آج تک بڑا مضبوط رہا ہے اور خاص طور پہ
पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे परेड कमेटी में शेख साहब का हमेशा से एक किरदार जो जैसा भी यासीन जौहर साहब ने इसका जिक्र किया, ये इंतहाई अहम रहा है और एक बड़ा एक उस्ताद की तरह का रहा है। मुझे याद है कि 2001 में जब परेड पर मुनफरद वफात मिला, मैंने इससे रब्ता किया कि कभी पाकिस्तान के लिए मैं हमेशा तारीख के साथ हूँ और आपके साथ ही हूँ, मैं अपनी पूरी जो अपनी सपोर्ट आपके साथ होगी। उस दिन से लेकर आज तक शेख साहब हमेशा भी पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे परेड हो या पाकिस्तान डे हो या और कोई कम्युनिटी का प्रोग्राम हो, जब भी हमने इनसे गुजारिश की है शेख साहब हमेशा हमारे साथ शाना बशाना खड़े रहे हैं। तो मैं इनकी इस सर्विस का और मुख्तलिफ लोग क्या कुछ मजाक में करते थे कि वैसे भी ये बाबा परेड जो है वो अब्दुल्ला खान साहब दावा करते थे मैं बाबा परेड हूँ। तो मैंने कहा जी नहीं, बाबा परेड शेख रशीद साहब है जिन्होंने ये काम शुरू किया था लड़ाई में। तो हकीकत भी यही है कि जो शख्स किसी मंजिल के लिए किसी सफर के लिए कोई सफर रखता है या कोई उसकी बुनियाद रखता है तो उसका क्रेडिट उसी को जाता है और उसी को जाना चाहिए। वक्त गुजर जाता है और लोग नए भी आते हैं, पुराने भी होते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि शेख साहब के बाद अदर की दुनिया में और एक बात ये से हमारी फैमिली के साथ कम्युनिटी के साथ हमेशा जो है बड़ी अच्छी रही है और हम बड़े खुश भी हैं, उनके प्राउड है कि शेख रशीद साहब जो है एक तकनीकी दिमाग के भी इंसान है, अच्छे शायर है और अच्छे कम्युनिटी सर्विस करने वाले है। अल्लाह ताला इनको और इनकी फैमिली को हमेशा खुश मैं अब इस प्रोग्राम के जो है ना हमारा ये अदबी नशर के प्रोग्राम की तरफ बढ़ रही है, तो मैं साहिब इक़्तिदार और आज के प्रोग्राम के मेहमान जनाब रशीद शेख साहब को उनकी वजह से प्रोग्राम मुनक़िद हुआ है दावत खिताब दूंगा। रशीद शेख साहब जो है दिल से आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह ताला सबको अच्छा रखे, ये मेरी चौथी किताब है दीवान शेख के नाम से। तो दीवान शेख जो कहेंगे वो दीवान शेख कहेंगे। तो मैं समझता हूँ कि जो उर्दू समझते हैं वो इजाफत जो है नून के नीचे जे से बनता है वो तो दीवानी शेख ही बनेगा और मतलब उसका वही निकलेगा। और दीवानी की जो है वो विधि अलग है, जो है इस तरह से दीवाना बनाना दीवाना बनने का कोई जवाब नहीं है, मगर ये हमारे वजू है हम अकीदत से समझते हैं रखते हैं। तो इंशाअल्लाह आप लोग पढ़िए देखिए। तो इसमें ये तरह ही गज़लों का मुश्तमिल है और ये बहुत कम देखा गया हल में इस किस्म की किताब है, क्योंकि और हमारे साहब जो के